अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 115 और 116 की तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 115। तो इसमें क्या बोला जा रहा है? आयत नंबर 115 में सूरह बकरा की वक़ालु वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, और अल्लाह ही के लिए है मशरिक़ और मग़रिब। जब मस्जिदों की बात हुई तो क्या समझते हैं कि सारा दिन ना सिर्फ मस्जिदों के अंदर है या फिर किसी एक खास डायरेक्शन में या किसी एक खास ना जगह पर है, और उसके बाद जो जी चाहे करो। तो उसके बारे में क्या फरमाया जा रहा है? ठीक है, इबादत के लिए एक खास जगह मुकर्रर, ठीक है, इबादत के लिए खास जगह मुकर्रर, क्योंकि मस्जिद क्या है? अल्लाह का घर है, मुकर्रर की जाती है। लेकिन असल बात यह है कि ये सब कुछ अल्लाह ही का है, और सिर्फ मस्जिद अल्लाह का घर नहीं है। जो कुछ भी है मशरिक और मगरिब से के बीच में सब अल्लाह का है। यानी जमीन से लेकर के आसमान तक के बीच में जो भी चीजें हैं ना, वो सब कुछ क्या है? सब कुछ मशरिक से लेकर के मगरिब तक वो हर चीज ना अल्लाह ही की है, ठीक है ना। और फिर क्या बोला जा रहा है इसमें? फ़अइन्नमा तुवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह, फिर जिस तरह तुम मुंह करोगे तो वही है चेहरा अल्लाह का। तो इसमें कहा जा रहा है इल्लल्लाही, पहले क्यों है इल्लल्लाही, वलिल्लाही यहाँ पहले क्यों है, वलिल्लाही क्यों है? खबर के लिए, किस चीज की? ताकीद के लिए है कि किसी और का नहीं है, वो ही असल मालिक है। किसका? मशरिक और मगरिब दोनों का। एक किनारे का दूसरे किनारे तक, ठीक है ना, एक किनारे से दूसरे किनारे तक जो कुछ भी है सब कुछ उसका है ना। जब किसी चीज की खैर किनारों का मालिक हो गया तो फिर ऑटोमेटिकली जो कुछ उसके बीच में आता है वो सब कुछ उसका ही हो गया ना। और किसी भी चीज का दो एंड्स होते हैं, और किसी भी चीज का क्या होता है? दो ही एंड्स होते हैं ना, कि अब यहाँ से शुरू हुआ तो एंड तक भी जो है उसके बीच की जितनी चीजें सब हमारी है, तो ठीक है ना। तो सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है। तो जहां भी अब इसमें बताया जा रहा है ना, फ़अइन्नमा तुवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह, फिर जिस तरफ तुम मुंह करोगे तो वही है चेहरा अल्लाह का। तो जहां भी तुम मुंह मोड़ोगे, जहां भी तुम तवज्जो करोगे तो वही है अल्लाह को पाओगे। तो वही अल्लाह को, जहां जाओगे अल्लाह को पाओगे, मशरिक में या फिर मगरिब में, या किसी भी ईस्टर्न कंट्री में जाओ या किसी भी वेस्टर्न कंट्री में जाओ, कहीं भी जाओ, दुनिया का कोई भी कोने में ट्रैवल करो, हर जगह खुदा की जात मौजूद है। मस्जिद वहाँ है या नहीं? मस्जिद वहाँ है या नहीं? अल्लाह की जात हर जगह है। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि मदीना में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो शुरू में क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि बैतुल मुक़द्दिस की तरफ मुंह करें, क्योंकि मदीना में यहूद रहते थे, और उनके साथ मानगी के लिए इबादतें इब्तिदा में यानी शुरू में उनके किबले को फॉलो करने का हुक्म दिया गया था। फिर कुछ अरसे के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किबला बदल दिया गया। इस पर यहूद नाराज हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत पर क्या है, शक करने लग गए। मानते तो पहले भी नहीं थे, लेकिन मामलात और खराब हो गए। तो उस पर क्या कहा गया? उस पर क्या कहा गया कि सबसे पहले अल्लाह की ज़ात है। दूसरा क्या है? डायरेक्शन के कि अल्लाह एक डायरेक्शन में नहीं मिलता कि तुम सिर्फ मशरिक की तरफ हो तो मुंह करोगे तो वही अल्लाह है। और इबादत के लिए क्या है? बस वही रुख करो, दूसरी तरफ करोगे तो किबला क्या है, तब्दील हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, तो वहां पर अल्लाह की जात तुम्हें नहीं मिलेगी। तो अगर तुम जैसे किबले की तरफ अगर मुंह नहीं करोगे तो वहां पर फिर अल्लाह का क्या है, वो चेंज हो जाएगी।
ذات جو ہے نا تمہیں نہیں ملے گی. پھر اللہ کی عبادت کے لیے جو اللہ حکم دے بیت المقدس کی طرف منہ کرو تو ادھر کرو, اور حکم دے کہ تم خانہ کعبہ کی طرف منہ کرو تو پھر ادھر کر لو. اصل بات اللہ کا حکم ماننا ہے. اصل بات کیا ہے کہ اللہ کا حکم ماننا ہے. تو یہاں پہ اور بتایا جا رہا ہے کہ ان اللہ وسیع علیم, یعنی کہ بے شک اللہ وسعت والا ہے, خوب جاننے والا ہے. بے شک اللہ وسعت والا اور بہت علم والا ہے. وسعت والا ہے کس چیز میں؟ کس چیز میں وسعت والا ہے؟ اپنے علم میں. اس کو جو علم ہے وہ ہمیں تھوڑی نہ ہے, وہ اللہ ہے, وہ غیب کی بات بھی جانتا ہے, وہ آنے والے جو قیامت تک کی بات کو بھی وہ جانتا ہے. اور جتنی بھی اللہ کی صفت ہے, ساری صفت میں اس کی صفات بہت وسیع ہے اور چاروں طرف پھیلی ہوئی. اپنے علم میں اور کیا ہے قدرت میں, سم میں, بصر میں, اللہ کی جتنے بھی 99 نیمز ہیں اس سے بھی زیادہ ہے. صرف 99 نیمز نہیں, یعنی کہ صرف 99 نام نہیں اللہ کے. تو ان جو ہے نا ان ساری صفات میں اللہ بہت وسیع ہے, بہت اور سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے رحمان ہے جو بہت سب سے بڑا مہربان ہے, رحیم ہے نہایت رحم کرنے والا ہے. صرف رحم کی صفات نہیں بڑی جو ہے نا بڑی, بلکہ اس کی جتنی صفات ہے وہ وسیع ہے. اور علیم ہے, اس کا علم بھی بہت زیادہ ہے. کتنا جو ہے نا کتنا مخلوق کے مقابلے میں کتنا سوچیے, جتنا بھی سوچیے. جیسے آیت الکرسی ہے نا, آیت الکرسی ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, وہ زندہ ہے اور قائم رہنے والا ہے. القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اور نہ اسے اونگ آتی ہے اور نہ نیند. لہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اسی کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. تو آیت الکرسی میں جیسے بتایا گیا ہے نا, اس میں تعریف بیان کی گئی ہے. تو اس کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے, ہر چیز کا احاطہ کیا ہوا ہے. اس آیت سے کیا ہے نا, اس آیت سے کیا بات پتہ چلتی ہے؟ یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ہر چیز کا اصل مالک اللہ ہے. ہر چیز کا اصل مالک کیا ہے؟ اللہ ہے. اگر انسان اپنی کوشش کر کے قبلے کا تعین کر لے اور پھر بعض جگہ آپ کہیں جاتے ہیں تو کیا ہے, کیمپس جو ہوتا ہے نا موبائل میں ہوتا ہے یا پھر کیمپس لگا ہوا ہوتا ہے, نہیں ہوتا ہے, تو کیا ہوتا ہے قبلے کا پتہ نہیں چلتا ہے. لیکن سفر میں یعنی کسی پکنک میں ہم گئے, کسی پارک میں گئے, کسی مال میں گئے, سورج کے انداز سے پہلے اس میں کیا ہے نا, اس میں بادل آ گئے, سورج کے اس میں کیا ہوا, بادل آ گئے. تو اب آپ کو مطلب نہیں سمجھ میں آ رہی کہ قبلہ کدھر ہے, اور آپ کو یاد بھی نہیں رہا کہ سورج کدھر سے نکلا ہے. تو پھر اب آپ ادھر ادھر کیا ہے پوچھ کے پوری کوشش کر کے اپنے اندر کیا ہے نا اندازے کے مطابق کیا ہے مطابق ایک تعین کریں گے, ایک مطلب رخ کریں گے کہ تعین میں نماز شروع کرتے ہیں. تو قبلے آپ غلط ڈائریکشن میں کیوں نہ ہو. جیسے آپ کو اگر سب کچھ پتہ کرنے کے بعد اگر تھوڑا مطلب آپ کو کچھ بھی اندازہ نہ لگے تو آپ جیسے اسی ڈائریکشن میں کیا نہ ہو تو پھر آپ کی نماز ہو جاتی ہے. اس کی مطلب کیا ہے نا شرط ہے, اس کی کیا ہے لیکن اس کی شرط ہے. کیا شرط ہے؟ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, پھر جس طرف تم منہ کرو گے تو وہیں ہے چہرہ اللہ کا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ قبلے کا دھیان ہی مطلب نہ کریں کہ جو بھی مرضی. جب آج صرف جیسے اس آیت مطلب اتنی سی پکڑ لیں کہ جدھر بھی منہ کرو اللہ ہے, ایسی بات نہیں ہے. جیسے گھر کی سیٹنگ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا, نہیں ایسا نہیں ہے. لیکن پھر اہم بات یہ ہے کہ اللہ کا علم بہت وسیع ہے. اللہ کا علم بہت وسیع ہے, ہر چیز جانتا ہے. ہمارا علم کیا ہے؟ صرف ظاہری ہے, صرف ظاہری چیزوں کا, معمولی چیزوں کا. لیکن اللہ پر اور آسمان اور زمین ہی کی کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے اللہ سے. کیا ہے حتیٰ کہ جو ہے نا
حتیٰ کہ نگاہ کی خیانت تک جانتا ہے وہ، نگاہ سے کون سی نگاہ سے آپ کون سی چیز کو دیکھ رہے اس کی خیانت تک کو وہ جانتا ہے، جو دل میں چھپا ہے وہ بھی جانتا ہے۔ ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے، جو اس سے کیا ہے، جو اس کے دل میں ہے نا وہ بھی وہ جانتا ہے۔ اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے نا، اس نے خود اپنی مخلوق کو، ساری چیزوں کو، انسان کو بنائی ہے، پیدا کی ہے، تو اس کے ہم جو سوچتے بھی نا وہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتا ہے۔ تو ہے نا دل میں جو خیال اٹھتے ہیں نا وہ بھی جانتا ہے۔ کسی کو ایسا علم ہے کیا؟ نہیں ہے نا کہ کسی کے دل کی بات جو ہے نا اٹھنے والے خیال کو جان لے، نہیں، صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ یہ اس کے علم کی وسعت ہے۔ وہ کیا ہے، عظیم عظیم صفات کے باوجود لوگوں کا حال دیکھیں، اتنی عظیم صفات اللہ کی، اتنی عظیم صفات کے بعد لوگوں کا حال کیا ہے کہ اگر ہم ایک گھر لیتے ہیں تو میں میرا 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 ہم کرتے ہیں۔ ایک بچے اگر ہم جیسے بورن کرتے ہیں تو بولتے ہیں میرا بچہ میرا بچہ، لیکن یہ نہیں سوچتے دیا کس نے، اس کو بنایا کس نے ہے، اس کو اگر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر نہ دیتا تو ہم بچے پیدا کرنے کی ہماری ہے حیثیت کہ ہم کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے نا، نہیں کر سکتے۔ ہم ایک انسان کو اگر اللہ ہاتھ نہ دے تو کیا ہم اس کا ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ نہیں لگا سکتے۔ تو کتنا وسعت والا ہے وہ، ہر چیز کا مالک ہے وہ، وہی ہے۔ لیکن ہم کتنے ناشکر ہیں کہ اللہ کا حکم جو ہے نا ماننے سے انکار کر دیتے ہیں، سراسر انکار کرتے ہیں۔ صرف ہمیں کیا نماز پڑھنا صرف ہمیں حکم دیا گیا، لیکن نماز کا بھی ہم لوگ انکار کرتے ہیں۔ جیسے اذان ہوتی ہے ہمارا ذرا جو نیک ہوتے ہیں وہ ایسا سب ویسے نہیں ہوتے ہیں، لیکن جو ہلکا اس کو بہت ہلکے میں لیتے کہ ٹھیک ہے ابھی نہیں پڑھیں گے، تھوڑی دیر سے پڑھیں گے، آدھے گھنٹے، ہم سب کا یہی حال ہے، ہم سب کا یہی حال ہے۔ جو بہت ہی نیک ہیں، پابند ہیں، تو کچھ ہے تو وہ کرتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگوں کا یہی حال ہے کہ نماز کا جیسے آواز اذان کا حکم آیا تو ہم کیا کرتے ہیں، یعنی کہ اس کو انکار کرتے ہیں۔ ہم لوگ سنتے ہیں لیکن کیا بولتے ہیں، ٹھیک ہے ہم گھر میں بعد میں پڑھ لیں گے نماز۔ مسجدوں میں جو جانے والے ہیں مرد حضرات ہیں تو وہ کیا سوچتے ہیں، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ابھی تھوڑا آرام کر لیتے پھر گھر میں ہم پڑھ لیں گے، لیکن یہ نہیں سوچتے ہیں اگر ہم سوئے کے سوئے رہ گئے تو کیا کریں گے، کون زندہ کرنے والا ہے، پھر اس کے پاس تو جانا ہے نا، کسی اور کے پاس تو ہم جانے والے ہیں نہیں، اسی کے پاس لوٹنا ہے ہم سب کو۔ لیکن ہم اس بات کی جو ہے نا ذرا بھی فکر نہیں کرتے ہیں کہ کیا ہوگا ہمارا حال، کیا ہوگا ہمارا، اور ہم لوگ کس سے ہم اپنا اکڑ دکھاتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، جس نے ہمیں ہر نعمت سے نوازا ہے، ہر چیز، اگر وہ ہمیں پیدا ہی نہ کرتا تو ہم کیا دنیا دیکھ پاتے؟ نہیں دیکھ پاتے۔ کہ بہت سارے بچوں کی ہوتے ہی موت ہو جاتی ہے تو انہوں نے دنیا نہیں دیکھی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے، ہمیں اپنی عبادت کرنے کا، جیسے اللہ نے اپنی عبادت کرنے کا ہم سب کو موقع دیا ہے، لیکن ہم وہ موقع کو کیا کرتے ہیں، گوا دیتے ہیں۔ یوں ہی 24 آورس اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں 24 آورس کو بھی ہم جیسے 10 منٹ کی نماز کو بھی ہم وقت پہ جو ہے نا نہیں پڑھ پاتے ہیں، کہ اور اتنی ہم لوگوں کی جو بزی لائف ہو گئی ہے نا کہ ہم سب جو ہے نا دنیا کو اتنی محبت بھر گئی ہے دل میں کہ ہر کام پہلے کرتے ہیں، لیکن نماز اور قرآن کی بات آ جائے نا تو پھر ہم لوگ اس میں کیا کرتے ہیں، ڈیلے کر دیتے ہیں، اس کو لیٹ کر دیتے ہیں۔ تو ہم سب اپنا اپنا محاسبہ کریں گے، ہم سب اپنی فکر کریں گے کہیں ہم اس میں تو شامل نہیں ہیں، اگر ہیں تو اللہ سے استغفار کر کے دعا مانگ کے اللہ کو منائیں گے اور اللہ سے دعا کریں گے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم اور وہ بخش بھی دیں گے، اور ہم سب اللہ سے ہدایت کی دعا کریں کہ اللہ ہم سب کو جو ہے نا صحیح وقت پر نماز ادا کرنے کی ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو اب چلیے اب ہم آیت نمبر 116 جو ہے سورہ بقرہ کی وہ اس کی تفسیر بیان کریں گے۔ وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اور انہوں نے کہا بنا لی اللہ نے کوئی اولاد، بنا لی کوئی اولاد، کہتے ہیں کہ اللہ نے بیٹا بنا لیا، اللہ کا اولاد اللہ نے کیا ہے، اولاد بنا لی۔ تو اب یہ کون ہے کہنے والی، یہ کون کہتے ہیں، اس میں یہود ہیں، نصارہ ہیں، مشرکین عرب بھی ہیں اس میں، ٹھیک ہے نا۔ تو قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہود نے کہا عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، اور نصارے نے کہا کہ عیسیٰ مسیح اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ جو ہے نا اہل مکہ اور یہ اہل مکہ کیا کہتے تھے کہ جو ہے نا ملکہ کیا کہتے ہیں، ملکہ کیا کہتے تھے کہ ملکہ یعنی کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، اور یہ سب کیا ہے، باتیں جھوٹ ہیں، یہ کیا ہے، سب باتیں جھوٹ ہیں۔ وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، اور نہیں، اور انہوں نے کہا بنا لی اللہ نے کوئی اولاد، ٹھیک ہے نا، ہر عیب سے، سبحانہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے۔ اس آیت میں کیا بولا جا رہا ہے، سبحانہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے۔
अल्लाह हर ऐप से पाक है। बल लहू मा फी समावाति वल अर्ज, बल्कि उसी के लिए है जो कुछ आसमानों में और जमीन में है। बल्कि जो कुछ आसमानों और जमीन में क्या है, सब उसी के लिए है। तो जमीन का वो अपने मखलूक को बेटा कैसे बनाएगा? वो अपने मखलूक को, अपने उसने जिस चीज को बनाया उसको बेटा कैसे बनाए? एक होता है ना कि मालिक होता है, ऑनर होता है, और एक होता है कि ममलूक होता है, यानी ममलूक यानी जिस चीज का वो मालिक है। तो जैसे डिब्बा का मालिक, जैसे हमारे पास एक डब्बा है तो उसका हम क्या है, हम उसके मालिक हैं, और आप कहें कि ये मेरा बेटा है, तो ऐसा नहीं हो सकता है ना। हमारे पास कोई चीज है तो अब हम कुछ भी कह सकते हैं, हमें बोलने को क्या जाता है, हमारा मुंह, हम कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, उसको हम वो सच नहीं हो सकता, हमारे बोलने से वो चीज सच नहीं हो सकती है, ठीक है ना। अब जैसे किसी और का बच्चा है तो हम अगर उसको बोलते थे कि मेरा बच्चा है, तो हो जाएगा क्या हमारा बच्चा? नहीं होगा ना हमारा बच्चा। वो जिसका है उसका ही रहेगा, यानी कि जिस उसने पैदा किया है वो अल्लाह सुब्हान ताला है, उसने बनाया है, क्रिएटर है, वो क्रिएटर, क्रिएशन करने वाला है वो, ना कि उसने किसी को जना है, ना वो किसी से जना गया, यानी कि लम यलिद वलम यूलद, वो ना वो किसी से जना गया और ना वो उसने किसी को जना। तो अल्लाह के ने हर चीज पैदा की। अल्लाह ने क्या है, इंसान जिस चीज का मालिक होता है उसी की औलाद थोड़ी ही बन जाती है, उसकी औलाद थोड़ी बन जाती है। हमाकत की बात है ना, हमाकत की बात है कि घर जैसे हमारे ये घर है, अब कोई बोल दे कि ये हमारा घर है तो उसका मालिक बन जाएगा? नहीं होगा। जो उसका ओनर है उसी को हम मालिक बोलेंगे, ठीक है ना। तो अल्लाह ने हर चीज पैदा की, वो मालिक है हर चीज, हर जो है ना वो मालिक है हर चीज क्या है, उसकी ममलूक है, उसकी क्या है, ममलूक है। ये बेटा कैसे बन जाएगा? वो बेटा कैसे बन जाएगा? तो ममलूक बेटा नहीं होता, ममलूक होता है, या क्या है, ममलूक होता है, ठीक है। तो बल्कि और क्या बताया जा रहा है कि बल्लहु माफी समवाति वल अर्द, बल्कि उसी के लिए जो कुछ आसमानों और जमीन में है, जमीन में है हर चीज का जो है ना वो मालिक है। सब के सब उनके लिए फर्माबरदार बन जाओ। मालिक के आगे क्या बोल रहे अल्लाह ताला, कुल्लु कानितून, सब उसी के फर्माबरदार हैं, सब के सब उसी के फर्माबरदार बंदे हैं, फर्माबरदार फरिश्ते उसके आगे झुके हुए हैं। मासी और उज़ैर जो है ना उसको आग क्या है, झुकी हुई है, उसके फर्माबरदार बंदे हैं। और अल्लाह को ये बात सख्त नापसंद है कि उसके लिए बेटा करार दे, उसके लिए कोई बेटा करार दे। कितनी अल्लाह ताला को तकलीफ होती है ना। तो बुखारी की हदीस है कि अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं कि हदीस कुदूसी, इसको हदीस कुदूसी यानी इसको कहते हैं कि इब्ने आदम ने मुझे क्या है झुठलाया, और उसको जायज ना था कि जो है ना वैसा करे, और उसने मुझे गाली दी, यानी कि इंसान ने अल्लाह को गाली दी और उसको जायज ना था कि वो ऐसा करता। यानी कि जहां तक उसका मुझे झुठलाना है तो उसका कहना है कि अल्लाह मुझे दोबारा पैदा नहीं करेगा, जैसा उसके क्या है उसने पहली बार पैदा किया है। ये है झुठलाना। ये क्या है, ये है झुठलाना है। हालांकि पहली दफा से दूसरी दफा जो है ना पैदा करना बहुत आसान है। दूसरी दफा पैदा करना पहली दफा पैदा करने से कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है। और उसका गाली देना क्या है कि ये कौल है ना, ये बात है ना कि अल्लाह ने बेटा बना लिया, यानी कि या अल्लाह इसको अपने लिए गाली समझ, अल्लाह क्या है इसके लिए अपने लिए गाली समझता है, सख्त नापसंद है। अल्लाह को ये इंसान खुश होते हैं, और इंसान क्या है, इंसान खुश होते हैं, फलां का बेटा हुआ है, उसको मुबारकबाद देता है। तो अल्लाह का मामला इससे मुख्तलिफ है, अलग है। ये उसके हक में उसको गाली समझता है। अल्लाह क्या है, उसके हक में ये उसको गाली समझते हैं, ठीक है ना। तो जैसे है ना कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है, हर चीज से बेनियाज है, उसको कोई टेंशन नहीं है कि उसको कमाना है, उसको खाना है, उसको बच्चों को पालना है। वो पूरे कायनात का मालिक, उसके पास खजाने ही खजाने हैं, सब कुछ उसको देने के लिए ही उसके पास है। वो लेने वाला नहीं है किसी से कुछ भी, वो सबको देने वाला है। लम यलिद वलम यूलद, ना वो उसको किसी ने पैदा किया और ना वो किसी से पैदा हुआ। तो जब अल्लाह सुब्हान ताला ये आयत बता चुके हैं कुरान में, तो फिर हम कैसे मान सकते हैं इस बात को, ठीक है ना। लम यलिद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, नहीं है उसके बराबर का
कोई एक भी नहीं है, उसका कोई हमसर कि उसकी कोई जो है ना उसकी ये कर ले, उसके साथ उसका जो है ना जोड़ ले अपने आप को, ऐसा कोई है ही नहीं। एक अल्लाह सुब्हान ताला है जो एक और एक सिर्फ एक है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद, अल्लाह एक है, सिर्फ और सिर्फ एक है और सभी का अल्लाह है वो अल्लाह सुब्हान ताला सभी का। उसका नाम वही तो बोले ना कि जैसे अब घर का है, अगर 10 बच्चे हैं हम 10 नाम दे देते हैं, तो आप कुछ भी नाम देते हैं। अब डब्बा है, चेयर है, आप उसको बोल दे कि ये मेरा ये है, ये मेरा उसका नाम दे दे कि ये मैं इसको पूजूंगा, ये मेरा खुदा है, तो थोड़ी ना बन जाएगा। वो हमारी कम जो है ना अक्ली की वजह से, कम इल्मी की वजह से, कुरान का इल्म नहीं होने की वजह से हम ये सब बोल देते हैं। लेकिन जब कुरान का इल्म आ जाता है ना तो फिर हम किसी को उसके बराबर शरीक नहीं ठहराते। जैसे अभी हम लोग ही जैसे हम अगर हमारी किसी ने मदद की, कोई परेशानी आ गई, मुश्किल आ गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, तो कोई भी मुश्किल आती है तो हम क्या, किसी ने मेरी मदद करी तो हम क्या बोलते हैं, हम उसको ये नहीं बोलते ना कि हम अल्लाह ने मेरी मदद, अल्लाह सुब्हान ताला ने, अल्लाह के इज़्ज़त से वो मदद हुई। लेकिन जिसने मदद की उसको हम अल्लाह नहीं बोल सकते, उसको क्या बोलेंगे, फरिश्ता बनकर आया तो वो हमारे लिए, हम उसको अल्लाह का मर्तबा नहीं दे सकते। तो इसी तरह से अल्लाह मतलब अनमैच्ड है, उसका मैच है ही नहीं, वो अनमैच्ड है, वो पूरी कायनात का मालिक है। जमीन के अंदर जो जाहिरन दिख रही ना, उसकी कई सतह नीचे क्या क्या चीजें पैदा अल्लाह सुब्हान ताला ने की है कि हमें तो खबर भी नहीं है। रिसर्च जब होती है ना तब तो थोड़ी बहुत तो हमें पता चलता है, लेकिन जब रिसर्च अगर पूरी चीज की अगर हम करने लग जाए ना तो पूरी जो है ना पूरी ये खत्म हो जाए, पूरा माल खत्म हो जाए, लेकिन हम रिसर्च नहीं कर पाएंगे कि अल्लाह के लिए क्या क्या मखलूक को पैदा किया है। ठीक है ना, तो अल्लाह सुब्हान ताला की बात है, अल्लाह सुब्हान ताला का काम है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला ने हम सबको अपना बंदा बनाया है, इसका ही हमें बहुत शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें और किसी का बंदा नहीं बनाया, अल्लाह ने सिर्फ अपना बंदा बनाया। तो हमें अपने बंदा होने का जो है ना अल्लाह का बंदा बन जाना चाहिए, यानी कि उसकी इबादत करनी चाहिए तहे दिल से और बहुत ही शौक से, बहुत ही मतलब उसकी तारीफ में कि अल्लाह हर चीज के मतलब अल्लाह ही है जो उस इज्जत के लायक है, अल्लाह ही है जो इबादत के लायक है, अल्लाह ही है जो उसी के लिए हमें सब कुछ करना चाहिए। ठीक है ना, ताकि वो हम सबसे क्या है राजी हो जाए। जब हम अल्लाह से मुलाकात करने जाएं, जब हमारी मौत हो जाए, फिर जब हिसाब किताब हो जाए, जब हम अल्लाह से मुलाकात करें तो अल्लाह जो है ना खुशी से हमें देखे, ना कि गुस्से से। फिर हम उसके गुस्से को हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, हम एक छोटी सी चीज को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। दुनिया में सिर्फ अल्लाह की ना 1% रहमत है, तो हमें इतनी सारी चीजें अल्लाह सुब्हान ताला ने नियामत अता फरमाई। 99% नियामत जो है अल्लाह सुब्हान ताला के पास है, जो हम जब अच्छे काम करके जाएंगे ना तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हम सबको नवाजेगा। और फिर अगर 1% ही सी जो है ना गर्मी सर्दी या जो भी परेशानी वो 1% ही है दुनिया में, तो हम इतने परेशान हो जाते हैं, इतने परेशान हो जाते हैं, हम वहां पे हम सब्र नहीं करते, वहां पे हम अल्लाह से मदद नहीं मांगते, हम इधर उधर भटकते फिरते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो क्या हमें करना चाहिए, अल्लाह सुब्हान ताला की जो है ना, अल्लाह ताला ने जो जो हुक्म दिया है ना, ऐसा नहीं कहा है कि अल्लाह ताला ने कि बस दिन भर मुसल्ला ही लेकर बैठे रहो, नहीं, अल्लाह का जो वक्त आ गया तो फिर दुनिया के काम छोड़ देने हैं, हमें अजान हो गई तो हमें नमाज पढ़ लेना, फिर हम बाद में काम कर सकते। तो फिर अल्लाह सुब्हान ताला भी तो देखता है कि मेरा बंदा मेरी एक आवाज पे कैसे दौड़ता है। तो फिर बोलते हैं ना सुभान अल्लाह सुब्हान ताला के पास एक हाथ बढ़ाओ, हमें एक हाथ बढ़ा, अल्लाह पूरा अपना पूरा हाथ बढ़ा देता है, संभाल लेता है, वो आपको कोई परेशानी से नहीं निकाल सकता सिवाय अल्लाह सुब्हान ताला के। ठीक है ना, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो है ना तफसीर मुकम्मल हो चुकी है और बहुत ही ध्यान जिससे सुनेगा। तो हम सब ने इन सब आयतों से क्या सीखा, हमें क्या समझ में आए कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और हम सबको कौन कौन सा अमल करने की क्या है ज़रूरत है। तो हमें क्या समझ में आना, इसमें क्या समझ, तो इस आयत से आयत नंबर 100 जो है ना 16 से हमें क्या समझना चाहिए, क्या समझ में आ रहा है कि क्या सबक मिल रहा है हमें कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं, हर चीज अल्लाह का कहना मानती है। अब जी अब अल्लाह सुब्हान ताला अगर कह दे कि सूरज को कि तुम डूब जाओ तो वो डूब जाएगा, वो सब एक अल्लाह की सुब्हान ताला की एक एक बात मानते हैं। सिर्फ इंसान जो है ना, हम सब नाशुक्रे हैं जो अल्लाह ने हर एक नियामत दी। इसलिए हम सब अपने बॉडी को ही देख लेना कि एक एक चीज अल्लाह ने जिसको हाथ नहीं दिया है तो वो कैसे काम करता है, वो कैसे करता है। अल्लाह ने हमें हाथ दिया है तो हम उसकी इबादत में कमी कोताही तो नहीं
کرے. اللہ نے ہم سبحانہ تعالیٰ ہمیں پیر دیا ہے تو پھر ہمیں مسجد میں جا کر نماز پڑھنا چاہیے. اتنی بڑی نعمت دی ہے ہمیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپانگ نہیں پیدا کہ ہمارے پیروں کو نہیں کاٹ دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا سبحانہ تعالیٰ کا یہ جو ہے نا احسان ماننا چاہیے. اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ شکر کرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ سارے اوضاع الحمدللہ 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 یہ سب چیزیں جو ہے اچھے سے بنا کر ہمیں دیا ہے. تو ہم اسے اس کا یوز بھی ہمیں اس کی عبادت میں اس کے کاموں میں کرنا چاہیے. اس کے تو اگر جس چیز سے ہو سکے, مال سے ہو سکے تو مال سے, وقت سے ہو سکے تو کسی کو وقت دے دین سکھانے کے لیے, کسی کو کچھ بھی بتانے کے لیے, یا پھر قرآن سیکھنا اور پھر دوسروں کو سکھانا, یعنی ہر ایک چیز. تو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی دے کہ ہم سب کو جو ہے نا ہدایت دے کہ ہم سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے ہر کام کو ہے نا کرنے کی توفیق دے, اور ہم سب کے لیے آسانی دے تاکہ ہم سب جو ہے نا کر سکے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ایسا ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند آ جائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو ہمیں زیادہ سے زیادہ ایک فیملی جیسا مل کر سے شیئر کرنا ہے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. تو چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.